अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आज की इस वीडियो के अंदर मैं इंडिया की एक ऐसी साजिश का पर्दा चाक करने लगा हूं कि जो साजिश इंडिया ने इंतहाई महारत के साथ बुनी है। नादरीन, इंडिया इस वक्त दुनिया में एक नया चूरन बेच रहा है और वो ये कहता है कि पाकिस्तान के साथ इंडिया की लड़ाई ही नहीं, ये लड़ाई तो इंडिया की चाइना के साथ थी। इस वक्त इंडिया ने दुनिया भर के ममालिक में अपने वफूद भेजना शुरू कर दिए हैं और दुनिया को यह बताना शुरू कर दिया है कि हमारी पाकिस्तान के साथ लड़ाई नहीं थी, बल्कि ये लड़ाई चाइना के साथ थी। और इस चूरन को बेचने का मकसद क्या है? नादरीन, इंडिया ने यह सोचा था कि जब वो पाकिस्तान पर हमला करेगा तो उसके बाद पूरी दुनिया जो है, मगरबी ताकतें उसका साथ देंगी। लेकिन पाकिस्तान की बेहतरीन हिकमत अमली, बेहतरीन सफारतकारी और जंगी महाज पर बेहतरीन जो परफॉर्मेंस है, उस परफॉर्मेंस ने भारत के ये तमाम ख्वाब जो है वो मलिया मेट कर दिए। भारत अब मजबूर हो गया और उसने घुटने टेक लिए। लेकिन भारत की रियासत जो है, इसके जो हुक्मरान हैं वो इंतहाई ढीठ हैं और डटाई के साथ वो आज भी खड़े हैं और हर रोज एक नया झूठ और एक नई साजिश बुनते हैं। नाज़रीन, भारत का चाइना कार्ड खेलने का मकसद क्या है, इसके पीछे छुपी साजिश क्या है, तो मैं आपको वो साजिश बताना चाहता हूँ। नाज़रीन, भारत जो है वो इस वक्त अमेरिका से जदीद त्यारे खरीदना चाहता है, उन त्यारों को हासिल करना चाहता है, क्योंकि चीन ने पाकिस्तान को जदीद तरीन जहाज दे दिए हैं। भारत जो है वो अमेरिका से F-35 जहाज जो है वो लेना चाहता है। ये जदीद तरीन जहाज हैं और ये जहाज वही कंपनी बनाती है जिसने F-16 बनाए थे। तो भारत असल में इन जहाज़ों को हासिल करने के लिए चीन कार्ड खेल रहा है और वो चाहता है कि अमेरिका जो है वो चीन के खौफ से भारत को ये जहाज दे दे। तो भारत ये याद रखे कि इस महाज पर भी उसे शिकस्त होगी। पाकिस्तान के पास इस वक्त जो है वो जदीद तरीन जहाज आ चुके हैं। भारत चीन कार्ड जो खेल रहा है, इस हवाले से एक और बात मैं आपको बताऊं कि भारत के S-400 सिस्टम को तबाह करने वाली जो टेक्नोलॉजी पाकिस्तान ने इस्तेमाल की, ये दुनिया के किसी मुल्क से खरीदी नहीं गई, ये पाकिस्तान की अपनी तैयार करदा टेक्नोलॉजी थी। अगरचे चीन ने इस मौका पर पाक चीन दोस्ती का भरम रखा और पाक चीन दोस्ती को अमली तौर पर निभाया, लेकिन भारत के सैटेलाइट सिस्टम को और इसके S-400 जो इसका ट्रांसमिशन सिस्टम था, इसको जो तबाह करने वाले लोग थे वो भी सब पाकिस्तानी थे और इस टेक्नोलॉजी को जो इस्तेमाल किया गया ये पाकिस्तान की फ़ज़ाइया ने तैयार की थी। तो नाज़रीन, अब पाकिस्तान भी अपने वफूद भेज रहा है, तो ये वफूद बताएंगे दुनिया को कि पाकिस्तान ने भारत को जो है वो नाकों चने चबवाए हैं और ये जो टेक्नोलॉजी है इसका भी बताया जाएगा कि ये पाकिस्तान की अपनी तैयार करदे टेक्नोलॉजी थी और भारत जो है उसके ये झूठ जो हैं, इनको हमारे जो वफूद जा रहे हैं पाकिस्तान से, ये इंशाल्लाह इनका भरपूर जवाब देंगे और भारत को इस महाज पर शिकस्त का सामना होगा। सीज फायर होने के बाद मुज़ाकरात होने चाहिए थे, लेकिन एक फाशिस्ट हुक्मरान जो भारत के आला मनसब पर फायद है, उसने मुज़ाकरात करने की बजाय तिरंगा यात्रा के नाम से एक कैंपेन शुरू कर दी, एक मुहिम शुरू कर दी और वो पाकिस्तान के खिलाफ सफारा होने के लिए भारतीयों को तैयार कर रहा है, उनको मोटिवेट कर रहा है। लेकिन मैं भारत के उस मीडिया को सलूट पेश करता हूँ, भारत की कांग्रेस को सलूट पेश करता हूँ, जो वहाँ की सबसे बड़ी अपोजिशन जमात है, कि उसने भारत के इस झूठ को भारत की असम्बली में, उसकी पार्लियामेंट में जो है वो जाकर ये उसको आईना दिखाया कि आप ये झूठ बोल रहे हैं और दुनिया में जो जग अंसाई भारत की इस फाशिस्ट मोदी ने करवाई, उस पर उसको आईना दिखाया गया है। नाज़रीन, बार बार पूरी कौम ये सवाल करती रही है कि वो पायलट्स किधर हैं जिन्होंने भारत के राफेल तैयारे गिराए, जिन्होंने भारत की ट्रांसमिशन सिस्टम को तबाह किया, वो IT इंजीनियर्स कहाँ हैं जिन्होंने इस पूरे सिस्टम को हैक किया। तो इंशाल्लाह आपको जल्द इसका जवाब मिलने वाला है। इस आइंदा हफ्ते में इंशाल्लाह आपको इसका जवाब मिल जाएगा। उन कौम के बहादुर सपूतों की तस्वीर आप खुद देखेंगे और
پاکستان کی حکومت نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ ان تمام پائلٹس کو اور ان تمام بہادر فوجیوں کو پورے اعزاز دیے جائیں گے اور ان کو جو ہے خصوصی ایوارڈز دیے جائیں گے، تو بھارت کی جانب سے یہ سوال کیا جا رہا تھا کہ وہ پائلٹس کدھر ہیں، تو انشاءاللہ ہم ان کو اسی طرح اعلیٰ اعزازات سے نوازیں گے جس طرح ہم نے چیف آف آرمی سٹاف جنرل عاصم منیر صاحب کو نوازا ہے، اور ان کو اعلیٰ ایوارڈز دیں گے۔ اور پھر بھارتی میڈیا یہ بھی دکھائے کہ جو ان کے رافیل طیارے جن بہادر جوانوں نے گرائے ہیں وہ یہ جوان ہیں، اور جو پاکستان کے اندر رہ کر ریاست مخالف پوسٹیں کرتے ہیں اور ریاست مخالف بیانیاں بناتے ہیں، وہ بھی ان بہادر پائلٹوں بہادر فوجیوں کی تصاویر دیکھ لیں اور چلو بھر پانی لے کے اس میں ڈوب مریں کہ وہ ریاست کے مخالف جو ہے وہ پروپیگنڈا کرتے ہیں۔ لیکن ان کو اس کا جواب بھی ہماری حکومت اور ہماری بہادر افواج جلد دیں گی اور عملی طور پر دکھائیں گی۔ تو میں ان تمام بہادر سپوتوں کو پوری قوم کی طرف سے سلوٹ پیش کرتا ہوں، ان کی بہادری کو قوم ہمیشہ یاد رکھے گی اور وہ تاریخ کا حصہ رہیں گے۔ اور بھارت جو ہے وہ جتنی مرضی تیاری کر لے، وہ F-35 لے لے، F-36 لے لے، لیکن پاکستان کی فضائیہ جو ہے وہ دنیا کی واحد فضائیہ ہے جو نہ صرف فضائی جنگی میدان میں لڑتی ہے بلکہ وہ جہاز خود بناتی ہے، اپنے ریڈار خود بناتی ہے، اپنے ڈرونز خود بناتی ہے، لہذا اسے کسی قسم کی کوئی ٹینشن نہیں ہے۔ نریندر مودی، تم ایک بار نہیں 10 بار آؤ اور ہر بار منہ کی کھاتے جاؤ۔ تمہاری تو آدھی ریاستوں میں لوگوں کے پاس 2 وقت کا کھانا میسر نہیں ہے، تو اگر تم چاہتے ہو کہ جو باقی بچے کھچے لوگ ہیں وہ بھی غربت کی طرف جائیں تو موسٹ ویلکم، آؤ، ہم تمہارا پھر استقبال کریں گے۔ بے فکر ہو جائیں، انشاءاللہ پاکستان کی بہادر افواج اور حکومت اب مل کر پاکستان کو اقتصادی ٹائگر بنائیں گی، اور انشاءاللہ اب ہم اپنا ساز و سامان جو ہے دفاعی ساز و سامان اس میں خود کفیل ہو رہے ہیں، اور انشاءاللہ آنے والے دنوں میں ہم بھی دنیا کو جنگی جہاز ایکسپورٹ کریں گے، دنیا کو جدید سیٹلائٹ سسٹم جو ہے وہ فروخت کریں گے، اور جدید ڈرونز دنیا کو جو ہے فروخت کریں گے۔ اب پاکستان جو ہے اس خطے میں ایک بڑی معاشی قوت جو ہے وہ بننے جا رہا ہے، اور پاک چین دوستی جو ہے اس قوت کے ساتھ کھڑی ہے۔ تو ناظرین، یہ آج کی ویڈیو تھی، اور انشاءاللہ آپ جلد جو ہے ایک بہت بڑی جو ہے یہاں تقریب کا انعقاد ہوگا، اور اس میں تمام ایسے پائلٹ، تمام ہمارے بہادر جوان جو ہیں ان کو ایوارڈ سے نوازا جائے گا، اور آپ سب جو ہے ان کو اپریشیٹ کیجئے گا۔ اسی کے ساتھ اجازت دیجئے، اللہ حافظ۔